कन्वेंशन से खिताब, अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज़ है। आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया है। आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कौमी उलमा कन्वेंशन से खिताब करते हुए उनका कहना था कि अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज़ है। पाक फौज फसाद फिल अर्ज़ के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। अहम बयान जो आपको बता रहे हैं, जिसके हवाले से खिताब करते हुए आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया कि अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज़ है। पाक फौज फसाद फिल अर्ज़ के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानियों की मेहमान नवाजी की है। तो आपको बता रहे हैं कि आर्मी चीफ का मजीद कहना था, जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानियों की मेहमान नवाजी की है। आर्मी चीफ ने कहा कि पाक फौज फसाद फिल अर्ज़ के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज़ है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कौमी उलमा कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज़ है। पाक फौज फसाद फिल अर्ज़ के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानों की मेहमान नवाजी की है। तो आपको बताएं कि अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज़ है। आर्मी चीफ की जानिब से कौमी उलमा कन्वेंशन से खिताब करते हुए ऐसा कहना था। मजीद कहा कि पाक फौज फसाद फिल अर्ज़ के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानियों की मेहमान नवाजी की है। आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया है। उन्होंने कहा कि जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसा लाखों अफगानियों की मेहमान नवाजी की है। दहशत गर्दी की जंग में पख्तून भाइयों और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने बहुत कुर्बानियां दी। आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया, हम इन्हें समझा रहे हैं फितना खवारिज की खातिर अपने हमसाया और बरादर इस्लामी मुमालिक से मुखालफत ना करें। हम लोगों को कहते हैं, अगर एहतजाज करना है तो जरूर करें, लेकिन पुरअमन रहें। आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानियों की मेहमान नवाजी की है। दहशत गर्दी की जंग में पख्तून भाइयों और पख्तूनख्वा के अवाम ने बहुत कुर्बानियां दी हैं। सैयद मोहम्मद अली साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब आपका। आर्मी चीफ साहब के इस अहम बयान को आप कैसे देखते हैं? सैयद मोहम्मद अली साहब से भी बात करने की कोशिश करेंगे। अभी अपने नाज़रीन को आगाह करते चलें कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कौमी उलमा कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहना था कि अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज़ है। पाक फौज फसाद फिल अर्ज़ के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानियों की मेहमान नवाजी की। दहशत गर्दी की जंग में पख्तून भाइयों और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने बहुत कुर्बानियां दी। हम लोगों को कहते हैं, अगर एहतजाज करना है तो जरूर करें, लेकिन पुरअमन रहें। अल्लाह का फरमान है कि दीन में जबर नहीं। जुराइम पेशा अफराद और स्मगलर्स दहशत गर्दी की पुष्टपनाही कर रहे हैं। आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया। मजीद कहना था, सोशल मीडिया के जरिए इंतशार फैलाया जाता है। उनकी जानिब से ये कहा गया है, जुराइम पेशा अफराद और स्मगलर्स दहशत गर्दी की पुष्टपनाही कर रहे हैं। अल्लाह का फरमान है कि दीन में जबर नहीं। हम लोगों को कहते हैं कि अगर एहतजाज करना है तो जरूर करें, लेकिन पुरअमन रहें। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तजियाकार आबिद लतीफ साहब। आबिद साहब, आपका बेहद शुक्रिया। आबिद साहब, आर्मी चीफ की जानिब से जो अहम बयान दिया गया है, कैसे देखते हैं? जी बिल्कुल, ये इस वक्त बहुत टाइमली है। और देखिए, ये जो हम टेररिज्म की वेव का दूसरी दफा मुकाबला कर रहे हैं, वो एक्चुअली अगर आप देखें तो उसमें हमारी जो नेशनल सिक्योरिटी है, हमारी इंटेग्रिटी है, उस सारी चीजों को चैलेंज करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन ये हमारा जो रिलीजन है, वो कहीं पे भी टेररिज्म की, किसी भी इवन एक्सट्रीमिज्म की भी इजाजत नहीं देता। तो उनका ये कहना कि ये जो इस तरह का रवैया है, इसके अंदर चेंज आनी चाहिए। और ट्रू इस्लाम, जो कि एक रिलीजन ऑफ पीस है, अगर आप उसको सामने रखें और इस कॉन्सेप्ट को देखें, तो ये तो कहीं पे भी इन चीजों की गुंजाइश नहीं है। इट इज ऑलवेज द डायलॉग, इट इज ऑलवेज जो है वो
اسیمیلیشن ہے جو اسلام جس کی طرف ترغیب دیتا ہے. تو اسلامک مشائخ کونسل سے ایڈریس کرنا اور اس فورم پہ اس بات کا جو ہے کو ایکسپلین کرنا اور یہ بتانا, آئی تھنک یہ بہت پرٹیننٹ ہے اور یہ بہت ضروری بھی تھا اور بہت ٹائملی بھی ہے. اچھا عابد لطیف صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ اس بیان کے بعد یوں لگتا ہے کہ ایک واضح پیغام دے دیا گیا ہے, اس پر آپ سے کمنٹ لیں گے. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے سمیرہ خان نے. سمیرہ, آپ کے پاس کیا اپڈیٹ ہے اس اہم بیان کے حوالے سے؟ جی بالکل, بڑا تاریخی خطاب ہے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا نیشنل علماء کنونشن سے, اور انہوں نے سب سے شروعات جو کی, انہوں نے کہا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا جرم فساد فی الارض ہے. پاک فوج اللہ کے حکم کے مطابق فساد فی الارض کے خاتمے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے. جو شریعت اور آئین کو نہیں مانتے, ہم انہیں پاکستانی نہیں مانتے. پاکستان نے 40 سال سے زیادہ عرصے تک لاکھوں افغانیوں کی مہمان نوازی کی ہے. ہم انہیں سمجھا رہے ہیں کہ فتنہ خوارج کی خاطر اپنے ہمسایہ برادر اسلامی ملک اور دیرینہ دوست سے مخالفت نہ کریں. دہشت گردی کی جنگ میں ہمارے پختون بھائیوں اور خیبر پختونخوا کے عوام نے بہت قربانیاں دی ہیں. ہم ان کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے ان کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ خوارج ایک بہت بڑا فتنہ ہے جن کے بارے میں علامہ اقبال نے بھی فرمایا تھا, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ اگر احتجاج کرنا ہے تو ضرور کریں, لیکن پرامن رہیں. شدت پسندی پر بات کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ دین میں جبر نہیں ہے. جرائم اور سمگلرز مافیا دہشت گردی کی پشت پناہی کر رہے ہیں. سوشل میڈیا کے ذریعے انتشار پھیلایا جاتا ہے. ناموس رسالت پر بات کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ کسی کی ہمت نہیں جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کر سکے. کسی نے پاکستان میں انتشار کی کوشش کی تو رب کریم کی قسم ہم اس کے آگے کھڑے ہوں گے. دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی, کیونکہ یہ ملک قائم رہنے کے لیے بنا ہے. انہوں نے کہا کہ اس پاکستان پر لاکھوں عاصم منیر, لاکھوں سیاستدان اور لاکھوں علماء قربان, کیونکہ پاکستان ہم سے زیادہ اہم ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ریاست کی اہمیت جاننی ہے تو عراق, شام اور لیبیا سے پوچھو. علماء و مشائخ سے التماس ہے کہ وہ شدت پسندی یا تفریق کے بجائے تحمل اور اتحاد کی ترغیب دیں. علماء کو چاہیے کہ وہ اعتدال پسندی کو معاشرے میں واپس لائیں اور فساد فی الارض کی نفی کریں. چیف نے کہا کہ مغربی تہذیب اور رہن سہن ہمارا آئیڈیل نہیں ہے, ہمیں اپنی تہذیب پر فخر ہونا چاہیے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو یہ کہتے تھے کہ ہم نے 2 قومی نظریے کو خلیج بنگال میں ڈبو دیا ہے, وہ آج کہاں ہے؟ کشمیر تقسیم پاک و ہند کا ایک نامکمل ایجنڈا ہے. فلسطین اور غزہ پر ڈھائے جانے والے مظالم دیکھ کر دل خون کی آنسو روتا ہے. ٹھیک ہے, خون کی آنسو روتا ہے. سمیرہ, آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. سید محمد علی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. محمد علی صاحب, آپ کا بھی بے حد شکریہ. محمد علی صاحب, آج بڑی اہم باتیں کی گئی ہیں آرمی چیف کی جانب سے. فساد فی الارض کی بات کی ہے, اتحاد کی ترغیب دی ہے, انتشار کے حوالے سے بات کی ہے, سوشل میڈیا کے حوالے سے, اور احتجاج کا بھی کہا ہے کہ احتجاج کرے لیکن آئین کے دائرے میں رہ کر احتجاج کرے. اوورآل کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنرل عاصم منیر کے 2 سالہ ٹینیور میں ان کا ایک اہم ترین خطاب ہے, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس خطاب میں انہوں نے پاکستان کی جو شناخت ہے, پاکستان کی جو آئیڈیالوجی ہے, اس کو پاکستان کی قومی سلامتی کے حوالے سے بالکل واضح کیا ہے. پہلی دفعہ آپ کسی آرمی چیف کے منہ سے سن رہے ہیں کہ ہمارا جو آبجیکٹو ہے, ہمارا جو وے آف لائف ہے, ہمارا جو نظریہ حیات ہے, وہ کوئی مغرب زدہ نہیں ہے, اور ہمیں اپنی شناخت پہ, اپنی وے آف لائف اور اپنی آئیڈیالوجی پہ مکمل اعتماد, بھروسہ ہونا چاہیے. دوسری بات جو انہوں نے کی, جو بہت امپورٹنٹ ہے اس وقت بنگلہ دیش کی جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے بھی, کہ جو لوگ 1971 کے بعد یہ خیال کرتے تھے کہ نظریہ پاکستان بحر بنگال میں ڈوب چکا ہے, آج وہ لوگ خود آپ یوں سمجھیں کہ بنگلہ دیش سے ملک چھوڑ کے فرار ہونے پر مجبور ہو چکے ہیں, جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ مسلمان آئیڈینٹی اور پاکستان کے ساتھ محبت ہمارے بنگالی بھائیوں کے دلوں میں آج بھی اسی طرح زندہ ہے. اور تیسری بات یہ کہ ملک کے اندر جو لوگ نا امیدی, مایوسی اور انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ پاکستان کے دشمن ہیں. اور چوتھی اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ جو شخص بھی اور جو گروہ, جتھا یا جماعت بھی شریعت کو اور پاکستان کو نہیں مانتی, جو اسلام کے دین کو اور پاکستان کے آئین کو نہیں مانتی, وہ اسلام اور پاکستان کی دشمن ہے. اور پاک فوج جو ہے وہ ہر لیول پہ, ہر انداز میں, ہر محاذ پہ ان کے خلاف لڑے گی اور ان کو شکست دی جائے گی.